बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। आज पूरा इंतजाम मौजूद था, बस एक जज साहब जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब ने रंग में भंग डाल दिया है और नवाज शरीफ की आज जमानत नहीं हो सकी। मैं आज का लफ्ज इसलिए कह रहा हूं कि जिस तरीके से इंतजामात किए गए हैं, नवाज शरीफ की जमानत रोकना किसी के बस की बात नहीं है। आज हुआ क्या, मैं आपको टाइमलाइन पहले बताना चाहता हूं कि आज 98 मिनट की यानी 1 घंटा और 38 मिनट के अंदर आज क्या कुछ हुआ है मैं आपके सामने रखना चाहता हूं। 1:30 के ऊपर नवाज शरीफ की जमानत की दरखास्तें दायर होती हैं, 15 मिनट में नंबर लग जाता है, अगले 25 मिनट में बेंच बन जाता है यानी घंटे से भी पहले, और अगले 30 मिनट में समाअत शुरू हो जाती है और फिर अगले 15 मिनट में यह समाअत खत्म हो जाती है यानी 15 मिनट की समाअत है। तो कुल मिला के कोई 1.25 घंटे या सिद्दीक जान के बकौल 98 मिनट का यह जो मामला है, उसमें मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया था कि नैब के जो प्रोसिक्यूटर हैं उनको नोटिस नहीं दिया गया था, वरना एक प्रोसेस होता है कानून के अंदर कि जिस महकमे को, जिस इदारे को, जिस शख्स को सुनना होता है उसको नोटिस जारी किया जाता है। आज दरखास्त दायर हुई और यही होना था कि आप नोटिस जारी करते, लेकिन आप जरा सिस्टम की फुर्तियां देखिए। एक तो जज सामिर फारूक साहब ने नवाज शरीफ की इस्तदा मंजूर की और आज के रोज ही उनकी दरखास्त को समाअत के लिए मुकर्रर किया और खुद उनकी दरखास्त सुनी। उनके साथ जस्टिस गुल हसन औरंगजेब जो हैं वो भी बैठे हुए थे। अब ये जो सारा कुछ हुआ, ये जो 98 मिनट वाला मामला है, तो जैसे ही समाअत शुरू हुई तो जो अमजद परवेज हैं वो नवाज शरीफ की नुमाइंदगी कर रहे थे। उन्होंने बताया जी नवाज शरीफ अदालत के सामने सरेंडर करना चाहते हैं, जिस पे जज सामिर फारूक साहब ने पूछा कि क्या पिटिशनर का इस वक्त जो स्टेटस है वो क्या है। तो कहा जी मफरूर हैं, इश्तिहारी हैं। तो अमजद परवेज साहब ने कहा कि सुप्रीम कोर्ट और आला अदालतों के फैसले मौजूद हैं, वो मैं पेश करूंगा। जब कोई अदालत के सामने सरेंडर करना चाहता है तो अदालत उसे मौका फराहम करती है। अब ये जो डिविजनल बेंच था जिसने ये सारा कुछ सुना, उस हवाले से ये इमरान खान के केस का हवाला दिया गया, लेकिन एक फर्क आपने याद रखना है। इमरान खान को जब मौका दिया गया पेश होने का तो इमरान खान मुल्जिम थे। मुल्जिम का मतलब इल्जाम होता है, इल्जाम गलत भी साबित हो जाता है। नवाज शरीफ मुजरिम है, नवाज शरीफ सजा याफ्ता है। यह पाकिस्तान की तारीख का एक मुनफरद जो पहलू है वो आपने याद रखना है। अब इस हवाले से जब यह सारा कुछ हुआ कि आज वो साकिब बशीर साहब के मुताबिक कि हैरान कुन था कि नवाज शरीफ की जमानत के दरखास्तों पर नैब प्रोसिक्यूटर जो हैं उनको नोटिस नहीं जारी किया गया था अफजल कुरैशी साहब को, और अफजल कुरैशी साहब जो है बगैर नोटिस की अदालत में मौजूद थे और अदालत के पूछने पर रोस्टम के ऊपर आए और उन्होंने फरमाया कि देखिए मैं किसी और केस के सिलसिले में आज आया हुआ था और मैंने इनके दलाइल सुने हैं। तो दलाइल सुनने के बाद उन्होंने कहा कि अगर नवाज शरीफ वापस आना चाहते हैं तो नैब को उन पर किसी भी किस्म का कोई एतराज नहीं है। यानी आज नैब प्रोसिक्यूटर किसी और केस में मौजूद थे, लेकिन उन्होंने कहा जी वो मैंने इनके दलाइल सुन लिए हैं तो हमें कोई एतराज नहीं है नवाज शरीफ वापस आ जाएं। तो जिस पे जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब ने वो सवाल उठाए जिसकी बुनियाद के ऊपर रंग में भंग पड़ा और जस्टिस आमिर फारूक साहब देखते रह गए। उन्होंने कहा कि देखिए अगर आपको एतराज नहीं है और आपको यही हिदायत दी गई हैं तो फिर नैब अपीलों की इस वक्त पैरवी क्यों कर रहा है। अपीलें जाहिर है कि नवाज शरीफ ने कर रखी हैं, तो फिर तो नैब को वहां पे भी कहना चाहिए था, तो आप उनकी इस वक्त जो है वो क्यों कर रहे हैं। एक हो गया। उन्होंने कहा कि अगर आज आपको हिफाजती जमानत देने के ऊपर कोई एतराज नहीं है तो कल आप कहेंगे कि फैसला ही कलअदम करार दे दें, यानी नैब खुद कहेगा। वो नैब जो शिकायत कुनिंदा है, वो नैब जिसने ये रेफरेंस दायर किया हुआ है, इससे अंदाजा लगाइए
وہ عمران خان جو NRO2 کہتے تھے اس NRO2 کا مطلب کیا ہے، جس پہ پھر جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب نے قریشی صاحب جو نیب کے پروسیکیوٹر ہیں ان سے کہا کہ آپ چیئرمین نیب سے پوچھ لیں، اگر اعتراض نہیں ہے تو ہم اپیلوں کا بھی فیصلہ آج ہی کر دیتے ہیں، اگر آپ لوگ اتنی جلدی میں ہیں۔ تو اس پہ پروسیکیوٹر نے کہا جب اپیل فکس ہوگی تو اس وقت جو ہے وہ ہدایت لے کر دلائل دیے جائیں گے، اور ان کا جی چیئرمین نیب جو ہے وہ اس وقت ملک سے باہر ہیں۔ اب یہ جو ساری صورتحال ہوئی تو ظاہر ہے نیب والے خود پہنچ گئے جن کو بلایا بھی نہیں گیا تھا۔ اب پھر جج صاحبان کیا کرتے؟ پھر جج صاحبان نے یہ کیا کہ انہوں نے نیب کو نوٹس جاری کیا، وہ نیب جو بن بلائے موجود تھا، لیکن ظاہر ہے یہ قانون کی ایک ریکوائرمنٹ ہے تو ان کو نوٹس جاری کیا گیا۔ اب کل کے روز جو ہے وہ نواز شریف کے کیس کی سماعت ہوگی، چلیں بالکل ٹھیک ہے۔ ایک اور اہم معاملہ ہے، لوگوں نے آج کہا کہ جسٹس عامر فاروق صاحب آج ہی ضمانت دینا چاہتے تھے، اور لگ بھی یہی رہا تھا کہ ان کو آج ہی انصاف فراہم کر دیں گے، لیکن وہ تو جب جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب نے کیا تو اس کے بعد معاملہ کل تک ٹل گیا۔ یہ تو ہو گیا العزیزیہ اور ایون فیلڈ والا، ایک ہے توشہ خانہ والا معاملہ، اس کے اندر بھی نواز شریف اشتہاری ہیں اور ان کی ضمانت کی درخواست دائر نہیں ہوئی۔ بتایا گیا جی اب کل دائر ہوگی۔ نواز شریف اگر یہ ضمانت کی درخواستیں دائر نہ بھی کرتے تو بھی نواز شریف کو ستے خیر ہیں۔ اس وقت نواز شریف کے سب گناہ معاف ہیں، نواز شریف قابل قبول ہے، اس وقت صرف ایک شخص قبول نہیں ہے، عمران خان۔ لیکن پرابلم یہ ہے کہ جو پاکستان کے لوگ ہیں وہ اس شخص کے ساتھ کھڑے ہیں جو قبول نہیں ہے، لیکن پاکستان کے لوگوں کو کہا جا رہا ہے کھڑے ہو جاؤ شخص کے ساتھ جو قبول نہیں ہے، جو قبول ہے لیکن لوگوں کو قبول نہیں ہے۔ ظاہر نواز شریف کی بات کروں، عمران خان کے ساتھ لوگ کھڑے ہوئے ہیں۔ اب یہاں تک آپ نے بات نہیں رکھنی، بلکہ اب آپ نے اس حوالے سے کل کا دن بڑا امپورٹنٹ ہے جو میں کہہ رہا ہوں کہ اڈیالہ جیل والے نے حصہ ڈال دیا۔ آپ جانتے ہیں عمران خان کے جو کیسز ہیں وہ آئے، فیصلے محفوظ ہوئے، لٹکتے گئے۔ ایون عمران خان کے توشہ خانہ کیس کے اوپر ذرا دیکھیے گا، سزا معطل ہونے کے اوپر کتنے دن آرگومنٹ چلتے رہے، اس کے میرٹس کو پرکھا گیا، ہر زاویے سے دیکھا گیا، 1 منٹ کا کیس نہیں تھا۔ اور جسٹس عامر فاروق صاحب عمران خان کا ہر کیس خود سنتے ہیں۔ آج تو جو ہو گیا سو ہو گیا، لیکن اسلام آباد میں کل بڑی ہی دلچسپ صورتحال ہوگی۔ حسین احمد چودھری صاحب کے مطابق ان کا جی کل انٹرسٹنگ صورتحال ہوگی۔ کل نواز شریف کی بھی ضمانت کی درخواستیں اور عمران خان کی بھی کل ضمانت کی درخواستیں اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر مقرر ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ عمران خان کی القادر ٹرسٹ اور توشہ خانہ کیس، جبکہ نواز شریف کی العزیزیہ اور ایون فیلڈ میں حفاظتی ضمانتیں ہیں۔ عمران خان ان دونوں کیسز کے اندر القادر ہو یا توشہ خانہ ہو اس میں سزا یافتہ نہیں ہے، تو کیا جسٹس عامر فاروق صاحب کل انصاف کر کے فیصلہ محفوظ کیے بغیر عمران خان کو کل ضمانت دے دیں گے؟ پہلی بات۔ دوسری بات یہ ہے کہ یہ تو ہو گیا عمران خان کا کیس، اب عمران خان کو تو نہیں ہوگا، لیکن نواز شریف صاحب کو انصاف ملنے سے کوئی اس وقت روک نہیں سکتا۔ وہ جو ان کے ترجمان ہیں، وہ جو میڈیا میں ان کا کیس پیش کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں نواز شریف آ رہا ہے، پوری طاقت کے ساتھ آ رہا ہے۔ کوئی بات نہیں ہے، پاکستان میں سب ایسے طاقت کے ساتھ ہی آتے ہیں، کندھوں پہ بٹھا کے لاتے ہیں۔ ہم نے دیکھا ہے پھر وہ کندھوں سے ویسے گرا جاتے ہیں۔ میں ہمیشہ ایک بات کہتا ہوں، یہ 3 سال کا پاکستان میں ایک سائیکل چلتا ہے۔ 3 سال کے بعد پتہ نہیں پاکستان کے اندر جو بھی سویلین لیڈرشپ ہے، وزیر اعظم ہوتا ہے، اس کی شکل ناپسند ہوتی ہے، شکل پسند نہیں رہتی، کیا ہوتا ہے؟ تو نواز شریف بھی تو ادھر سے ہی ہے، دیکھتے جائیں۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔